बाप और बेटा रूहल कुद्दस के नाम पर आमीन। सेंधा खुदावंद का सेंधा कलाम। दूसरा सैमुएल नबी की किताब उसका 12 बाब। नातान नबी की तमसील। और खुदावंद ने नातान को भेजा तो उसने जाकर उससे कहा कि एक शहर में 2 आदमी थे, एक उनमें से दौलतमंद और दूसरा कंगाल था। और दौलतमंद आदमी के पास भेड़ बकरियां और गाय बैल बाकसरत थे, और उस कंगाल के पास एक छोटी भेड़ के सिवा और कुछ ना था, जिसे उसने मोल लिया और पाला था, और जो उसके साथ और उसके बेटों के साथ बड़ी थी। वो उसके नवाले से खाती और उसके प्याले से पीती और उसकी गोद में सोती थी, और वो उसके नज़दीक बेटी के मुआफक थी। और एक मेहमान उस दौलतमंद के यहाँ आया तो उसने कंजूसी की कि अपनी भेड़ों और बैलों में से लेकर उस मेहमान के लिए जो उसके यहाँ आया था ज़ियाफत तैयार करे। मगर उसने कंगाल आदमी की भेड़ पकड़ी और जो आदमी उसके यहाँ आया था उसके लिए ज़ियाफत तैयार की। तब दाऊद का गुस्सा उस आदमी पर भड़का और उसने नातान से कहा, जिंदा खुदावंद की कसम, जिस आदमी ने ये किया वो मौत का सजावार है। वो उस भेड़ के और 4 गुना बदला देगा, क्योंकि उसने ये काम किया और रहम ना किया। तब नातान ने दाऊद से कहा, वो आदमी तू ही है। खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि मैंने तुझे मसा करके इस्राएल का बादशाह बनाया और तुझे शाऊल के हाथ से छुड़ाया और तुझे तेरे आका का घर अता किया, और तेरे आका की बीवियां तेरी बगल में दे दी, और तुझे इस्राएल और यहूदा का घर अता किया। और अगर ये थोड़ा था तो मैं तुझे और ज्यादा बड़ी चीजें देता। पास तूने क्यों खुदावंद के कलाम की हकारत की, यहाँ तक कि उसकी निगाह में बदी का अर्तकाब किया। तूने औरी हत्ता को तलवार से मारा और उसकी बीवी को अपनी बीवी बना लिया, और उसे बनी अमून की तलवार से कत्ल करवाया। पास इसके बदला में तलवार तेरे घर से जुदा ना होगी, क्योंकि तूने मेरी हकारत की। और तूने औरिया हत की बीवी को ले लिया था कि वो तेरी बीवी हो। खुदावंद यूं फरमाता है कि मैं तेरे घर में से तेरे खिलाफ बदी उठाऊंगा और तेरे देखते हुए तेरी बीवियों को तेरे हमसाया के हाथ में दे दूंगा, और वो इस आफ्ता के सामने तेरी बीवियों के पास जाएगा, क्योंकि तूने तो ये पोशीदा किया। मगर मैं ये काम तमाम इस्राएल की निगाह आंखों के आगे और सूरज के सामने करूंगा। तब दाऊद ने नातान से कहा, बेशक मैंने खुदावंद के खिलाफ गुनाह किया है। नातान ने दाऊद से कहा, खुदावंद ने भी तेरे गुनाह से दरगुजर की और तू नहीं मरेगा। लेकिन चुनाचा तूने इस काम के बायस खुदावंद की हकारत की। जो बेटा तेरे लिए पैदा होगा वो मर जाएगा। और नातान अपने घर चला गया, और खुदावंद ने उस लड़के को जो औरिया हत्ता की बीवी से पैदा दाऊद के लिए हुआ मारा, यहाँ तक कि वो उससे नाउमीद हुआ। और दाऊद ने खुदा से उस लड़के के लिए मन्नत की, और दाऊद ने सख्त रोजा रखा और जमीन पर पड़े पड़े रात काटी। तब उसके घर के बुजुर्ग उसके पास आए कि उसे जमीन पर से उठाएं, मगर उसने इनकार किया और उनके साथ खाना ना खाया। जब 7वां दिन हुआ तो वो लड़का मर गया, और दाऊद के खादम डरे कि उसकी मौत की खबर उसे दें, क्योंकि उन्होंने कहा
کہ جب لڑکا زندہ تھا ہم نے اس سے کہا تو اس نے ہماری بات نہ سنی، تو کیسے ہم اس سے کہیں کہ لڑکا مر گیا، کیونکہ اسے دکھ پہنچے گا۔ اور داؤد نے دیکھا کہ اس کے خادم کانافوسی کر رہے ہیں، تو داؤد نے سمجھ لیا کہ لڑکا مر گیا۔ تو داؤد نے اپنے خادموں سے کہا، کیا لڑکا مر گیا؟ انہوں نے کہا، مر گیا۔ تب داؤد زمین سے اٹھا اور نہایا اور تیل لگایا اور اپنے کپڑے بدلے اور خداوند کے گھر میں آیا اور سجدہ کیا۔ تب اپنے گھر گیا اور کھانا مانگا، تو انہوں نے اس کے کہنے پر اس کے آگے کھانا رکھا اور اس نے کھایا۔ تب اس کے خادموں نے اس سے کہا، یہ کیا کام ہے جو تو نے کیا؟ کیونکہ جس وقت لڑکا زندہ تھا تو نے روزہ رکھا اور تو رویا، اور جب وہ مر گیا تو اٹھا اور کھانا کھایا۔ اس نے کہا، جب تک لڑکا زندہ تھا میں نے روزہ رکھا اور میں رویا، کیونکہ میں نے کہا، کون جانتا ہے شاید خداوند مجھ پر رحم کرے اور لڑکا جیتا رہے۔ لیکن اب جب وہ مر گیا تو میں کس لیے روزہ رکھوں؟ کیا میں اسے پھر اپنے پاس لا سکتا ہوں؟ میں ہی اس کے پاس جاؤں گا، لیکن وہ میرے پاس واپس نہ آئے گا۔ اور داؤد نے اپنی بیوی بتشبہ کو تسلی دی اور اس کے ساتھ خلوت کر کے اس سے ہم بستر ہوا، اور اس سے ایک بیٹا ہوا، اور اس نے اس کا نام سلیمان رکھا، اور وہ خداوند کا پیارا ہوا۔ اور اس نے ناتان کی زبان سے کہلوا بھیجا اور اس کا نام خداوند کی خاطر یدیدیا رکھا۔ اور یوآب نے بنی عمون کے ربا کے خلاف لڑائی کی اور دارائے سلطنت کا محاصرہ کیا۔ اور یوآب نے داؤد کے پاس قاصد بھیجے اور کہا کہ میں نے ربا کے خلاف لڑائی کی اور پانیوں کا شہر تقریباً لے لیے جانے پر ہے، پس اب تو باقی لوگوں کو جمع کر اور شہر کے مقابل خیمہ زن ہو، اور تو اسے لے کہیں ایسا نہ ہو کہ شہر کو میں سار کر لوں تو وہ میرے نام سے کہلائے۔ تب داؤد نے سب لوگوں کو جمع کیا اور ربا پر چڑھائی کی اور جنگ کر کے اسے لے لیا۔ اور اس نے ملکوم کا تاج اس کے سر پر سے اتارا، اس میں قیمتی پتھر جڑے ہوئے تھے اور اس کا وزن 1 قنطار سونے کا تھا۔ وہ داؤد کے سر پر رکھا گیا، اور اس نے شہر میں سے بہت سا مال، لوٹ کا مال نکالا اور لوگوں کو جو اس میں تھے باہر نکالا، اور انہیں آروں اور لوہے کے ہینگلوں اور لوہے کے کلہاڑوں کے کام پر لگایا، اور اینٹوں کے پزادوں میں انہیں غلام رکھا۔ اور بنی عمون کے تمام شہروں سے ایسا ہی کیا۔ پھر داؤد اور سب لوگ یروشلم میں واپس آئے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔